بسم اللہ الرحمن الرحیم. I am Miss Ikra from Latif Nazi Memorial High School. This is your new Oxford Modern English book for Class 2. Chapter number 7, Rumpelstiltskin. Words to know. First of all, we will learn some difficult words. Be in trouble, किसी मुश्किल में फंसना. Be in difficulty or face a problem. Greed, लालच. A strong wish to get more and more. किसी भी चीज़ की ख्वाहिश करना और ख्वाहिश का बढ़ते जाना. Miller, a person who owns or work in a mill. एक ऐसा शख्स जो कि किसी मिल में काम करता है या फिर चक्की पीसने वाला. A place where grain is made into flour. ठीक है, वो जगह जहाँ पर आटा पीसा जाता है. Reel, a round object shaped like a wheel on which thread is rolled. एक ऐसा ऑब्जेक्ट जिस पर धागा लपेटा जाता है. शेम, समथिंग डिसअपॉइंटेड. एक ऐसी चीज़ जिससे लोग सेटिस्फाइड ना हों. स्पिन, टू मेक थ्रेड. स्पिन मीन्स घुमाना. टू मेक थ्रेड धागा लपेटना या तैयार करना. ओके, नाउ वी विल स्टार्ट. वंस देयर वाज अ मिलर. एक मरतबा एक मिलर था. He had a beautiful daughter, जिसकी एक खूबसूरत बेटी थी. One day the king came riding by. एक दफ़ा एक बादशाह घुड़सवारी करता हुआ आया. What do you do? He asked. बादशाह ने पूछा, तुम क्या करते हो? I am a miller, sir. जनाब, मैं मिलर या चक्की पीसने वाला हूँ. Then he lied. फिर उसने कुछ झूठ बोला. My daughter spin straw into gold. मेरी बेटी घास फूस को स्पिन करके सोने में तब्दील कर देती है. Really? क्या वाकई? said the king. बादशाह ने पूछा. I'll test her in the palace tomorrow. मैं कल महल में उसका टेस्ट लूँगा. If she can't, अगर वो ये नहीं कर सकी, she'll be in trouble. वो बहुत मुश्किल में फंस जाएगी. The king left. बादशाह चला गया. The miller's daughter sat and cried. बादशाह की बेटी वहीं बैठ गई और रोने लगी. यहाँ मिलर्स के साथ एपस्ट्रॉफी यूज़ हुआ है. एपस्ट्रॉफी का मतलब होता है मिल्कियत रखना या ओनरशिप का की या के. मिलर्स डॉटर मीन्स मिलर की बेटी. जस्ट देन अ लिटिल मैन रैन इनसाइड. उसी के वक्त एक छोटा सा आदमी भागता हुआ अंदर आया. वाई आर यू क्राइंग? ही आस्क्ड. उसने पूछा, आप क्यों रो रही हैं? I can't spin this into gold, cried the girl. मैं इसे सोने में तब्दील नहीं कर सकती, लड़की ने चीखते हुए बताया. What will you give me? आप मुझे क्या देंगी? If I do it, अगर मैं ये कर दूँ. Asked the man. आदमी ने पूछा. My necklace, sobbed the girl. मेरा नेकलेस, लड़की ने उदासी से कहा. The little man took the necklace. छोटे आदमी ने नेकलेस ले लिया. एंड स्टार्टेड वर्किंग, और अपना काम शुरू कर दिया. बाय मॉर्निंग, सुबह तक, द रील्स वर फुल ऑफ गोल्ड. वो रील सोने से भरी हुई थी. द किंग वॉज प्लीज्ड बट ही वॉज ग्रीडी. बादशाह बहुत खुश हुआ, लेकिन वो बहुत लालची था. ग्रीडी मीन्स लालची, प्लीज्ड मीन्स खुश होना. ही टुक द गर्ल टू लार्जर रूम. वो लड़की को एक बड़े से कमरे में ले गया. ही टोल्ड हर. उसने लड़की को से कहा to spin the straw and left के straw को गोल्ड में तब्दील करो, और वो चला गया. She sat and cried. वो बैठ गई और रोने लगी. The little man came again. वही आदमी दोबारा आया. This time he took her ring. इस मर्तबा उसने लड़की से अंगूठी ली. The king saw the gold in the morning. बादशाह ने सुबह में वो सोना देखा. And his eyes twinkled greed. उसकी आंखों में लालच मज़ीद बढ़ गई. He took the girl to a hall full of straw. वो एक लड़की को एक हाल में ले गया जो कि भूसे से भरा हुआ था. Spin, said the king. बादशाह ने कहा, इसे स्पिन करो. And left, और चला गया. The little man came again. वही छोटा आदमी दोबारा वापस आया. But the girl had nothing to give. लेकिन इस मर्तबा लड़की के पास उसे देने के लिए कुछ नहीं था. Give me your first child. तुम मुझे अपना पहला बेबी दे दोगी. When you become queen. जब तुम मलिका बन जाओगी. Said the man. लड़के ने कहा.
دا پور گرل ایگریڈ. بیچاری لڑکی اس پر راضی ہو گئی. ان دا مارننگ صبح میں دیر واز گولڈ. وہاں پر بہت سا سونا موجود تھا. ویکس لیٹر چند ہفتوں بعد شی بیکیم دا کوئین. وہ لڑکی ملکہ بن گئی. اے ایئر لیٹر ایک سال بعد شی ہیڈ اے چائلڈ. اس کے پاس ایک بیبی تھا. اینڈ دین دا لٹل مین ریٹرن. جبھی وہ چھوٹا آدمی واپس آیا. اوہ پلیز سر. جناب مہربانی کریں. سوپ دا کوئین. لڑکی نے کہا آئی ایم رچ. میں امیر ہوں. ٹیک اینی تھنگ. مجھ سے کچھ بھی لے لو. ناٹ مائی چائلڈ. لیکن میرا بچہ نہیں لو. آئی ایئر لیٹر وین ہی کیم دا نیکسٹ ڈے. جب وہ اگلے دن واپس آیا. شی سینگ آؤٹ نیمز. اس نے کچھ نام آئی ایئر لیٹر ایک سال بعد شی ہیڈ اے چائلڈ. اس کے پاس ایک بیبی تھا. اینڈ دین دا لٹل مین ریٹرن. وہی چھوٹا آدمی واپس آیا. او پلیز سر. مہربانی کیجیے جناب. سوپ دا کوئین. ملکہ نے کہا آئی ایم رچ. میں امیر ہوں. ٹیک اینی تھنگ. ناٹ مائی چائلڈ. تم جو چاہے لے لو لیکن میرا بچہ نہیں لو. اف یو فائنڈ آؤٹ مائی نیم ان 3 days. اگر تم 3 دن میں میرا نام مجھے بتا دو. سیٹ دا مین. آدمی نے کہا کیپ یور چائلڈ. تم اپنے بیبی کو رکھ سکتی ہو. وین ہی کیم دی نیکسٹ ڈے. جب وہ دوسرے دن واپس آیا. شی سینگ آؤٹ نیمز. اس نے کچھ نام بتائے. ہیبی, بارتھومیلو, کیسپین, ڈریو. نو, ہی اسکریمڈ. وہ چلایا آل رانگ. سب غلط ہیں. اف یو فائنڈ آؤٹ مائی نیم. اگر تم نے میرا نام تلاش کر لیا. ان 3 days. 3 دن میں. سیٹ دا مین. آدمی نے کہا کیپ یور چائلڈ. تم اپنا بیبی رکھ سکتی ہو. وین ہی کیم دا نیکسٹ ڈے. جب وہ اگلے دن واپس آیا. شی سینگ آؤٹ نیم. اس نے کچھ نام بتائے. دا نیکسٹ ڈے شی ٹرائیڈ اگین. اگلے دن اس نے دوبارہ کوشش کی. اینڈ دا مین شاؤٹڈ نو. آدمی چلایا نہیں. دیٹ ایوننگ اے میسنجر کیم اینڈ سیڈ. اگلے دن ایک پیغام رساں آیا. آئی ہرڈ اے لٹل مین سنگنگ دس سانگ. میں نے سنا ہے کہ وہ آدمی کچھ گا رہا تھا. اوہ واٹ اے شیم. اوہ واٹ اے شیم. شی ڈزنٹ نو رمپلٹسکن از مائی نیم. وہ کہہ رہا تھا کہ کتنی شیم کی بات ہے کہ اس لڑکی نہیں جانتی کہ میرا نام رمپلٹسکن ہے. دی نیکسٹ مارننگ. اگلی صبح. دی ہیپی کوئن ٹولڈ دا لٹل مین. ملکہ نے خوش ہوتے ہوئے آدمی کو بتایا. رمپلٹسکن. ہی اسٹیمپڈ ہز فیٹ ان اینگر. اس آدمی نے اپنا پاؤں غصے سے زمین پہ مارا. اے ڈیپ ہول اپیئرڈ. ایک گہرا ہول نظر آیا. انڈر ہم. اینڈ ہی ڈس اپیئرڈ ارف اینڈ فار ایور. اور اس ہول میں وہ آدمی ہمیشہ کے لیے غائب ہو گیا. بیسڈ آن اے ٹرو اسٹوری بائی برادرز گریم. یہ کہانی برادرز گرمس کی لکھی ہوئی ہے. تھینک یو سو مچ.